बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा चैनल एजुकेशनल इंसाइक्लोपीडिया। सबसे तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक हमारी मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुंचती रहें। आज हम जो आपके लिए वीडियो लाए हैं वो है सीनियरिटी लिस्ट कैसे मुतासिर होती है, कैसे तैयार की जाती है और सीनियरिटी पर असरअंदाज होने वाले 10 बड़े अवामिल की तफसील के मुतालिक आपको आगाह किया जाएगा। लिहाजा हमारी वीडियो को मुकम्मल देखें क्योंकि ये हर टीचर की ज़रूरत है और हर टीचर को इसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। हम पॉइंट वाइज इंशाअल्लाह हर चीज़ को डिस्कस करेंगे और आप तक बेहसन तरीके से पहुंचाने की कोशिश करेंगे। जज़ाकल्लाहुल खैरा। एहसासा की सीनियरिटी लिस्ट कैसे मरतब की जाती है, इसके चंद अहम नुकात हम देख लेते हैं कि जब सीनियरिटी लिस्ट मरतब की जाती है तो उसमें कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रख के टीचर को सीनियर करार दिया जाता है। तो हम इसके सारे पहलुओं के ऊपर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एजुकेटर्स की रेगुलर होने की तारीख़ को देखा जाता है, यानी इन एजुकेटर्स की रेगुलर तारीख़ से एक दिन पहले तक इस पोस्ट पर काम करने वाले तमाम टीचर्स को इन नए रेगुलर टीचर से सीनियर शुमार किया जाता है। फ़र्ज़ किया ABCD 4 टीचर हैं, उनमें से A और B जो हैं वो रेगुलर टीचर हैं, जबकि C और D जो हैं वो रेगुलर टीचर नहीं हैं। तो AB जो होगा वो सारे इनसे सीनियर होंगे और जब C और D रेगुलर हो जाएंगे तो फिर भी A और B इनसे सीनियर रहेंगे क्योंकि उनकी रेगुलर डेट, रेगुलर अरसा सर्विस का उनसे ज़्यादा है। लिहाजा रेगुलर डेट से आपकी सीनियरिटी स्टार्ट होती है जब आप रेगुलर होते हैं उस दिन से। दूसरा पॉइंट है कि रेगुलर तारीख़ एक जैसी होने की सूरत में उनकी मुतअल्लिका पोस्ट पर ज्वाइनिंग तारीख़ को देखा जाता है और पहले ज्वाइनिंग करने वाले सीनियर शुमार होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल A और B 2 टीचर हैं, अगर AB उसी दिन ज्वाइनिंग हुआ है और रेगुलर तारीख़ अगर एक जैसी है, एक दिन ही वो रेगुलर हुई हैं, तो फिर देखा जाएगा कि A अगर पहले ज्वाइन हुआ है तो A सीनियर होगा और B अगर पहले ज्वाइन हुआ है स्कूल में तो B सीनियर होगा। सम टाइम ये भी होता है कि आपने जो आपकी हाज़िरी और फ़राग़त वाली रिपोर्ट होती है उसमें क़बल अज़ दोपहर और बाद अज़ दोपहर लिखा जाता है, तो ये भी आपकी सीनियरिटी एक दिन अगर ज्वाइन हो रही हैं दोनों तो उसमें क़बल अज़ दोपहर और बाद अज़ दोपहर को भी मद्देनज़र रखा जाता है। जी हाँ जी, अगर ज्वाइनिंग तारीख़ भी एक ही हो, यानी कि रेगुलर भी वो एक तारीख़ को हुई है, ज्वाइन भी एक तारीख़ को हो गए, तो तीसरा मरहला जो आता है वो डेट ऑफ बर्थ को देखा जाता है। जो उम्र में बड़ा होगा वही सीनियर शुमार किया जाएगा, यानी वो एक ही दिन को रेगुलर हुए, एक ही दिन उन्होंने ज्वाइन किया। फिर देखा जाएगा उनकी तारीख़ पैदाइश को, जिसकी तारीख़ पैदाइश जो है वो बड़ा होगा उम्र में, वो बंदा जो है वो सीनियर करार पाएगा दूसरे शख्स से जो उससे उम्र में छोटा होगा। जी, अब हम देखते हैं कि इसाज़ा की सीनियरिटी तो बन गई, अब इनको मुतासिर क्या क्या चीज़ें करती हैं, वो कौन कौन से नुकात हैं, वो कौन कौन से अहम पहलू हैं जिनकी वजह से सीनियरिटी पर, टीचर की सीनियरिटी पर असर पड़ता है। सीनियरिटी लूज़ होती है या सीनियरिटी इनके ऊपर कोई भी असर पड़ता है, तो इसको हम देखते हैं पॉइंट वाइज कि वो कौन कौन से अवामिल हैं। जी, उसमें पहला पॉइंट ये है कि अगर इन सर्विस प्रमोशन के ज़मन में एक तहसील से दूसरी तहसील में ट्रांसफ़र की सूरत में सीनियरिटी मुतासिर नहीं होती, यानी कि आप एक तहसील में काम कर रहे हैं और आपका ट्रांसफ़र दूसरी तहसील में हुआ है, लेकिन किस बेस पर, आपकी
پرموشن ہوئی ہے، پرموٹ ہو کے آپ ایک تحصیل سے دوسری تحصیل میں گئے ہیں تو پھر سینیارٹی متاثر نہیں ہوتی۔ کسی دوسرے ضلع میں ٹرانسفر کی صورت میں پی ایس ٹی اور ای ایس ٹی کی سینیارٹی متاثر ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایک ضلع چھوڑ کر وہ دوسرے ضلع میں گیا ہے تو وہاں پر موجود ٹیچرز کے سب سے وہ جونیئر شمار ہوگا، اور اس ضلع میں متعلقہ جو اس کا کیڈر ہوگا ان کے تمام ریگولر ٹیچر سے، یاد رکھیں ریگولر ٹیچر سے، کانٹریکٹ نہیں، ریگولر ٹیچر سے جونیئر شمار ہوگا، یعنی نئے ضلع میں ان کی جوائننگ تاریخ سے سینیارٹی کی ابتدا کی جائے گی۔ جس دن دوسرے ضلع میں وہ جوائن کر رہا ہے اس دن سے اس کی سینیارٹی شمار ہوگی، اور وہ ان تمام ریگولر ٹیچر سے جونیئر ہوگا، کانٹریکٹ نہیں، جو ریگولر ٹیچرز ہیں۔ پوائنٹ نمبر 3، ایس ایس ٹی یا ایس ایس یا ایچ ایم کی اگلے اسکیل میں پرموشن صوبائی سطح پر ہوتی ہے۔ ایس ایس ٹی ہو گیا، ایس ایس ہو گیا، ایچ ایم، یہ صوبائی سطح پر پرموٹ ہوتے ہیں، لہٰذا دوسرے ضلع میں ٹرانسفر کی صورت میں بھی ان کی سینیارٹی متاثر نہیں ہوتی۔ پوائنٹ نمبر 4، سی ایم پیکیج، موبیلٹی پیکیج کے تحت ایس ایس ٹی، ای ایس ٹی، پی ایس ٹی کی کسی بھی دوسرے ضلع میں ٹرانسفر کی صورت میں سینیارٹی متاثر ہو جاتی تھی، یعنی کہ ہو جاتی تھی، نیز دوسری تحصیل میں ٹرانسفر کی صورت میں پی ایس ٹی، ای ایس سی کی سینیارٹی بھی متاثر ہوتی تھی۔ ضلع سے تو ہوتی تھی اور تحصیل سے بھی ہو جاتی تھی، لیکن اب سی ایم پیکیج اسکیم کو 1 جنوری 2018 سے ختم کر دیا گیا تھا۔ بوائز سے گرلز اسکول میں یا گرلز سے بوائز اسکول میں اپنی مرضی سے ٹرانسفر کی صورت میں بھی سینیارٹی متاثر ہو جاتی ہے، جیسا کہ خواتین، زیادہ تر تو خواتین ہیں جو بوائز اسکول میں کام کر رہی ہیں، اگر وہ اپنی مرضی سے ٹرانسفر کروا کے پھر دوبارہ فیمیل والے اسکول میں جاتی ہیں تو ان کی سینیارٹی سے متاثر ہوتی ہے، وہاں کی ریگولر ٹیچر سے وہ جونیئر ہوں گی، لیکن اگر ڈپارٹمنٹ ضرورت کے مطابق خود اپنی مرضی سے شفٹ یا ایڈجسٹ کرے تو سینیارٹی متاثر نہیں ہوتی۔ 2 چیزیں آ گئیں جی، اگر ٹیچر اپنی مرضی سے جا رہا ہے یا جا رہی ہے بوائز سے گرلز میں یا گرلز سے بوائز میں تو اس کی سینیارٹی متاثر ہوگی، اگر ڈپارٹمنٹ اپنی ضرورت کے تحت ایڈجسٹ کر رہا ہے تو پھر اس کی سینیارٹی متاثر نہیں ہوتی، تاہم ٹیچر کے شفٹنگ ٹرانسفر آرڈرز میں تحریری طور پر سینیارٹی انٹیکٹ رہنے کا ذکر ہونا بہت ضروری ہے۔ جی، اگر کسی ٹیچر کا اپنا اسکول کسی دوسرے اسکول میں مرج یا کنسولیڈیٹ کیا گیا ہے، جیسا کہ ابھی پیچھے کنسولیڈیٹ کیے گئے تھے، بوائز کو گرلز میں، گرلز کو بوائز میں اور ماڈل اسکول بنا دیے تھے، اس مرجنگ اور کنسولیڈیشن کے باوجود اس ٹیچر کی سینیارٹی اپنے پہلے اسکول والے ونگ میں ہی انٹیکٹ رہے گی، یعنی کہ ایک بوائز اسکول جو ہے وہ فیمیل میں مرج ہو چکا ہے تو وہ جو ٹیچر اس فیمیل والے اسکول میں گیا ہے، وہ جو میل ہے اس میل کی جو سینیارٹی ہے وہ اس کی پچھلی سابقہ جو ونگ ہے بوائز والی، وہاں سے وہ اس کی سینیارٹی انٹیکٹ رہے گی، یعنی اس ٹیچر کا نام سابقہ اسکول والے ونگ کی سینیارٹی لسٹ میں برقرار رہے گا، صرف پریزنٹ اسٹیشن جو ہے وہ کالم میں موجودہ اسکول کا نام آئے گا، جبکہ ریمارکس والے کالم میں سابقہ اسکول اور مرجنگ کا ذکر کیا جائے گا۔ پوائنٹ نمبر 7، پی ایس ٹی سے ای ایس ٹی پرموشن اور ای ایس ٹی سے ایس ایس ٹی پرموشن کی سینیارٹی لسٹیں ضلعی لیول پر مرتب کی جاتی ہیں، کہ پی ایس ٹی اور جو ای ایس ٹی پرموٹ ہوتے ہیں ان کی ضلعی لیول پہ لسٹیں مرتب ہوتی ہیں، ایس ایس ٹی، ہیڈ ماسٹر اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ پرموشن کی سینیارٹی لسٹیں صوبائی لیول پر مرتب کی جاتی ہیں۔ سینیارٹی لسٹ میں کنٹریکٹ ایجوکیٹرز کا نام شامل نہیں ہو سکتا، یعنی کہ جو سینیارٹی لسٹ تیار ہوتی ہے اس میں کانٹریکٹ ٹیچرز کا نام نہیں آتا۔ سینیارٹی لسٹ میں نام شامل کروانے کے لیے ریگولر آرڈرز کا جاری ہونا
पहली शर्त है। एक टीचर जो कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहा है, फ़र्ज़ किया सीनियरिटी लिस्टें मुरतब हो रही हैं, तो कॉन्ट्रैक्ट वालों का नाम उसमें शामिल नहीं किया जाएगा। जब वो कॉन्ट्रैक्ट वाला टीचर रेगुलर हो जाएगा तो तब उसका नाम सीनियरिटी लिस्ट में शामिल कर लिया जाता है। पॉइंट नंबर 9, सीनियरिटी लिस्ट में शामिल तमाम असातिज़ा की प्रमोशन नहीं होती, बल्कि सिर्फ दस्तयाब इन सर्विस कोटा के मुताबिक हर कैटेगरी के कुछ टॉप सीनियर टीचर्स ही हर साल प्रमोट होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इस तरीके से आपको समझाते हैं कि सीनियरिटी लिस्ट में 50 टीचर आ रहा है, जबकि इन सर्विस जो कोटा है वो टोटल 10% है। तो अब 50 के 50 जो हैं वो लोग प्रमोट नहीं होंगे, बल्कि उनमें से जो टॉप 10 जो हैं सीनियर टीचर्स, और उसकी सीनियरिटी की बता दिया कि वो सीनियर कैसे कैसे करार पाएंगे, उसके मुताबिक उन लोगों की टॉप सीनियर्स की सीनियरिटी हम आपको वीडियो के स्टार्ट में बता चुके हैं कि सीनियर कौन कौन से होंगे और किस किस हवाले से देखकर उनको सीनियर बनाया जाएगा। पॉइंट नंबर 10, प्रमोट होने के लिए कम से कम मुकम्मल 3 सालों की ACR का होना भी ज़रूरी होता है। उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमें लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें और आपके कामों को हम आसान से आसान करते रहें। बहुत शुक्रिया, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।